बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान है। मेहमान खुसूसी डॉक्टर साहब, डॉक्टर शाहनवाज साहब, जनाब DHO साहब, लोकल गवर्नमेंट के जनाब कमिश्नर साहब, वसीम मुस्तफ़ाई साहब, बाकी तमाम मेहमान जो तशरीफ लाए उनका शुक्रिया अदा करता है। डॉक्टर साहब, ये पुराना वो स्टेशन है जिस स्टेशन पे 1100 के 1120 पड़ी, तो इसके साथ बड़ी ज्यादती होती रही है। जो ये करजाई की सड़क बनी है ना, ये भी सड़क इनके लिए नहीं थी। ये हमारा पहाड़ी बेल्ट का जो वोट था ना, वो रुक जाता, उसकी वजह से इसको दफाई रोड पाया जाता है। पहाड़ी बेल्ट खान इनके लिए नहीं है, तो वो जिन्होंने बढ़ाई है हम उनके लिए दुआ करते हैं। उन्होंने काम तो किया, इसमें आपका भी हिस्सा था, मुझे पता है। तो डॉक्टर साहब, जब मैं PTI में गया 2014 में, तो हमने एक तारीख चलाई तो कुरटा के मुकाम पर, जिसमें हमारे चंद लोग थे, जिसमें अपना नासिरुद्दीन कादिर साहब थे। तो वहां पर इनकलाबी साहब और यासीन साहब ने कहा था कि इनको कुचल के रख दो। उस वक्त दिन में कोई नहीं था, रेस्ट उसका इख्तिताम। लेकिन हमने कहा कि अगर जिंदगी रही तो इसका बदला हम लेंगे, और हमने चैलेंज किया था 2016 में इनकलाबी साहब से कि मैं कहा सर, अगर आप इलेक्शन जीत गए तो मैं पूरी जिंदगी आपकी नौकरी करूंगा। तो हमने साबित किया, हम मजबूर होके आए थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में। तो डॉक्टर साहब, आप पाकिस्तान के हालात देख रहे हैं। इमरान खान साहब कह रहे थे कि मैं मुल्क चला रहा हूँ, ना छेड़े, तो सब कह रहे थे ये पेट्रोल महंगा कर दिया, ऐसे महंगाई कर दी। आज देख लिया आज मुल्क के अंदर क्या हालात है। खुदा न खासा अगर यही रात रहे तो ये गरीब किधर जाएंगे। जो सब चोर लेते हुए थे और इमरान खान के आते हुए वो चलने शुरू हो गए, इससे बड़ा बेईमान कौन होगा। और मुल्क के ऊपर इनको बैठा के रख दिया। दूसरी डॉक्टर साहब, ये एक मजमा यहाँ लगा हुआ है, जहाँ अगर 2 चौकीदार होंगे तो उनकी ड्यूटी है कि वो अपनी ड्यूटी अदा करें। तो चौकीदार नीचे होते हुए अगर 2 डाकू आके ऊपर फायर शुरू कर दे तो उनका रखने का क्या फायदा। हमारे मुल्क के हालात भी ऐसे हो गए, गरीब गरीब से गरीब होता जा रहा है, अमीर अमीर से अमीर होता जा रहा है। डॉक्टर साहब, ये निजामी। दूसरा जो आपने आजाद रियासत जम्मू कश्मीर का बजट पेश किया, उसमें सर अपना DHO साहब की बड़ी पोस्ट पे, उसमें मेरे ख्याल में 19-20 स्केल के जो लोग हैं उनके तनख्वाहें और उनका ये जो लॉस नहीं बनना चाहिए था। 14 ग्रेड 16 ग्रेड से नीचे जो लोग हैं ना, ये पीछे हुए लोग हैं। इनकी नुमाइंदगी बजट तैयार करने वाले जो है वो तैयार ही बड़े करते हैं, तो इनका भी ख्याल रखना चाहिए, क्योंकि इनकी 30% तनख्वाह में इजाफा होता तो ये गरीब लोग भी इस वक्त पर इजाफा करते। एक और बड़ा मसला है, और ये है कि हमारे जो बड़े हैं ना, जिसका मैं ठेकेदार, मेरे साथ 30-40 आदमी काम करते हैं, तो जब हम खाना खाते हैं तो एक गरीब जाके उसका बिल अदा करता है, जबकि मुझे अदा करना चाहिए थे। ये हमारे ये कल्चर भी है कि जो मुल्क का सरबराह है, चाहे वो हेडमास्टर है, चाहे वो हेडमास्टर बैठे हुए हैं, चाहे DHO साहब है, महसूस नहीं कर रहा, ये लोग जब खाना होटल में जाते हैं तो बिल एक छोटा अदा कर रहा है। डॉक्टर साहब, ये बड़ा मसला है। दूसरा सर, जो दफ्तर में काम काज के अलावा से 8,000 वाला तनख्वाह वाला बंदा जाता है तो उससे रिश्वत ली जाती है, उससे वो क्या रिश्वत देगा। इस मुल्क का ये सर ये हालात भी चेंज करना पड़ेंगे। उसके अलावा सर पुराने बुजुर्ग के बड़े मसाइल हैं, तो 1111 में से 300 मिले, अंदाजा लगा लें। अगर आप मेहनत करेंगे तो ये भी हमारी करजाई की तरह हो जाएंगे। पुराना के अंदर सर एक स्कूल है जिसका आपने वादा किया था, उस स्कूल के लिए आपका शुक्रगुजार है कि आपने बजट में उसको लगाया। वो स्कूल बच्चों का मिडल होना चाहिए और मिडल के साथ इनकी बिल्डिंग भी होना चाहिए। रहा इनका वहाँ जो छोटे मोटे मामलात हैं बच्चों के लिए, तो वो तो चंदे पे भी हो जाएगा, लेकिन स्कूल की एक अच्छी बिल्डिंग मिडिल स्कूल के लिए, और उसके अलावा वहाँ पे मिडिल स्कूल बच्चों का बहुत जरूरी है। पुराना के ये मामलात है सर, ये हमारे भाई हैं, हमारा इनके साथ बड़ा पुराना तल्लुक है, मेरे अबावा इजलास से लेकर इस वक्त। तो इलेक्शन लड़ना, ये लोग कहते हैं इलेक्शन लड़ना, इलेक्शन हमने लड़े 1985 से लेके 2011 तक बरादरी का इलेक्शन लड़ा है। तो सर जब हम समलार में जाते थे, ये समलार के लोग मौजूद भी हैं, आज तो पहाड़ी बेल्ट में हर बंदा फन्नेहान बना हुआ है।
ہم رات 1 بجے اپنا پولیس اسٹیشن سے پورے ووٹ پول کر کے سکرال سے آتے تھے اور ہمیں کسی کی ضرورت نہیں تھی کہ وہ کہے کہ یہ ووٹ نہ ڈالیں. یہ ہمارے جو والد صاحب ہیں ان کے ساتھ جو پوری ٹیم تھی اور ہم اپنے ڈسٹرکٹ کونسل اور لوکل کونسل کا ممبر بھی بنا کے آتے تھے. آج تو گاؤں میں پولیس اسٹیشن ہو گئے, گھر پولیس اسٹیشن برادری کے ہو گئے تو نعرے لگاتے ہیں جب دوسری برادری میں جا کے مقابلہ کر کے ہو. لیکن ڈاکٹر صاحب ایک تھا ہمارا وہاں ہے اصل تھا کہ جاٹ برادری نے سملار کے مقام پر پہیوں سے زیادہ ہماری عزت کی اور ہماری رکھوالی کی ان پولیس اسٹیشنوں پہ. مجھے نہیں پتا باقی لوگوں کا کیا معاملات ہیں لیکن ہمارے ساتھ بہت اچھے رہے آج تک. تو اس کے علاوہ ڈاکٹر صاحب یہ معاملات جو ہے نا ہمارے یہاں پر جہاں پرانے کے اندر پانی کے بھی بڑے معاملات ہیں, اللہ نے کچھ دیا بھی ہے لیکن ابھی بڑے معاملات ہیں. یہیں کرجائی پرانا میں صحت کے لیے ڈاکٹر صاحب میں پچھلے ہفتے گیا ہوں, آپ نہیں تھے, رابطہ بھی ہوا تھا. تو کرجائی کو جو صحت کے معاملات میں یہ ایک تو روڈ کے معاملات ہیں, دوسرے ساتھ وہاں پر ایک جو پارک کا وزیر اعظم صاحب نے اعلان بھی کیا ہے, اس کے لیے آپ کو ہمارے ساتھ تعاون کرنا پڑے گا. اس کے علاوہ سر جو جناب وزیر اعظم کی طرف سے جو احکامات وہ قلعہ کے لیے ان کے روشنی میں بھی سر آپ نے تعاون کرنا ہے. اس کے علاوہ کرجائی پرانا جو ہے نا سر یہ جو ہے نا یہ پرانا جہیں کوٹلا یہ جو ہے نا یہ ہمارے لوگ ہیں. یہ لوگوں کا اگر آپ نے ان کے اچھا کام کیا تو 5 سال بعد اگر یہ لوگ آپ کو مایوس کر کے بھیجیں تو میں سمجھتا ہوں کہ منافقت ہوگی. آپ کام کریں رزلٹ ان لوگوں کا کام ہے یہ دیں گے. اس کے علاوہ ڈاکٹر صاحب جو سڑکیں دی ہیں پچھلی گورنمنٹ نے اپنا یہ ان لوگوں کی روڈیں ان لوگوں کی سڑکیں, یہ گورنمنٹ کی سڑک نہیں ہے, یہ گورنمنٹ تو آج آئی ہے, یہ ہر روز اس کام پر چلتے سر. تو سر محکمہ PWD جو ہے خود ٹھیکیدار بنا ہوا ہے, اس میں ہمیں بڑی مایوسی ہے سر. ٹھیکیدار وہ خود بنے ہوئے ہیں. ٹھیکیدار ہم نے اسلامی ترقیاتی بینک میں کام کیا ہے سر, جا کے دیکھیں میرے سکول, کوئی بندہ یہ نہیں کہہ سکتا یہ 2 نمبری کی ہے سر. یہ محکمے والے خود ٹھیکیدار بنے ہوئے ہیں. ایک بندہ ٹھیکیدار جو ہے وہ جا کے بجٹ بھرتا ہے, اس کے اپنے TAT جو سارے اس میں شامل ہوتے ہیں سڑکوں میں. لیکن سر محکمہ والے اب کوٹلے والی روڈ کا آپ نے سنا ہوگا, یہاں چیئرمین صاحب آئے ہوئے ہیں, اس میں بہت زیادہ 2 نمبری ہوئی ہے. راجہ انصار صاحب نے جو وہ روڈ دی تھی, اب ہمارا کام ہے اس سے آگے بنوانا. لیکن سر اگر آگے بڑھ رہی ہے پیچھے جا رہے خراب ہو رہی ہے تو وہ بھی بڑا مسئلہ. دوسرا میری اپنی روڈ سر جو کرجائی کی بنائی تھی اس میں کچھ سیاسی معاملات ہیں, کیوں ہم لوگ خود بے ایمان ہیں. سب سے پہلے میں کہوں گا کہ اگر آپ نے روڈ دی ہے تو ہم کہیں گے کہ نہیں وہ ڈاکٹر صاحب نے روڈ دیا جی وہ خراب ہوتا کہ ان کی بدنامی ہے. نون لیگ والوں نے دے دیا تو نون لیگ والے نے وہ چیک کریں جی سر یہ ہمارے سب لوگوں کے مشترکہ کام ہوتے ہیں, اس میں سب نے چلنا ہوتا ہے. تو سر تھوڑا سا PWD کے یہاں جو معاملات ہیں یہ بہت خراب ہے. تو صحت کے حوالے سے ڈاکٹر صاحب پچھلے دنوں میں کوٹلی کے جو اسپتال ہے اس کے بارے میں بڑا کہہ رہے ہیں سر, اس کا پتہ نہیں کیا معاملات ہیں. تو باقی ہماری جو ڈسپلنسری ہیں ان کے DHO صاحب سے اپیل ہے کہ سر تھوڑی دوائیوں کا اضافہ کیا جائے کیونکہ یہ پلانا بہت بڑا گاؤں ہے اس میں بھی, تاکہ یہ ان غریبوں کے لیے یہی ڈسپنسری ہے جس کی جیب میں پیسے ہوگا تو جائے گا. کیونکہ عمران خان کا صحت کارڈ تو ختم کر دیا, اب غریب کس طرح جائے گا اسپتال میں جس کے پاس اتنی مہنگائی کے دور میں بھی مشکل معاملات ہیں. تو ڈاکٹر صاحب آپ ان لوگوں کا کام کریں. پہاڑی بیلٹ میں انشاءاللہ اگلا الیکشن میں اگر زندگی رہی تو 1 to 1 مقابلہ ہوگا. اس بار بھی 1 to 1 ہوا لیکن اس بار میں تھوڑا ڈوٹ تھا. میں نے آپ کو کہا تھا 19 جولائی میں نے کہا اگر ہم رفیق میر ہم سے چلا بھی جائے گا تو 500,000 سے جیتیں گے, لیکن جیتیں گے ضرور, آپ کو یاد ہونا چاہیے. تو مایوس نہیں ہونا. تو اس کے علاوہ سر جو تمام لوگ آئے ہوئے اگر کوئی سخت بات کی ہے تو اس میں معذرت کرنا چاہتا ہوں. لیکن آپ اپنا کوٹلا کے کوئی معاملات ہیں, لوگ وہاں پر ہر روز کہتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب الیکشن کے بعد اس وقت نہیں آئے, تو تھوڑا سا کوٹلا والوں کے لیے بھی ٹرن کر رہے ہیں. والسلام.